बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, इससे पहले आप इस कहानी की 205 एक साथ सुन चुके हैं। अब किस्त 206 मुलाहिजा फरमाएं। जिस किस्म की लड़की का पैकर तू अपने ख्यालों में तराशता है, क्या वो तुझ जैसे किसी चुगत की राह देखती होगी? मैं ये सोचता और मेरी उम्मीदों के तमाम बुत छन छन करके बिखर जाते। मेरा गला खुश्क हुआ जा रहा था, मेरे सीने में आग से लगी हुई थी। मैं थूक निकलने को एक लम्हे के लिए खामोश हुआ। वो सर उठाए बदस्तूर मेरी तरफ देखती जा रही थी, जैसे मैं उसे कोई नई अल्फलैलवी दास्तान सुना रहा था। अब मेरे सामने अपनी दास्तान हयात का वो हिस्सा था जिसे ज़रताज के इल्म में लाना और उसका सही मफहूम समझाना मेरे लिए एक मुश्किल मरहला था। ताहम मैंने किसी न किसी तरह सिलसिला कलाम जोड़ा। फिर जिंदगी की डगर कुछ बदल गई। मुफलिसी के साए कुछ ऐसे गहरे न रहे, उम्र कुछ बड़ी, गुर्बत कुछ घटी। मैं खासा आसूदा हाल हो गया। मेरा कराची आना हुआ। यहाँ एक दौलतमंद फैमिली रहती थी जो इत्तफाकन ही मेरे ज़ेरे एहसान आ गई थी। गो कि मैं उस एहसान को एहसान नहीं समझता था। मैं तफसील में नहीं जाऊंगा, तफसीलात से तुम्हें कोई दिलचस्पी नहीं होगी और यह तफसीलात में जाने का मौका भी नहीं है। मुख्तसरन किस्सा बस इतना है कि इस फैमिली में एक लड़की से मेरी मुलाकात हुई। लफ्ज़ लड़की सुनते ही उसके चेहरे की रंगत मुतगय्यर हो गई थी। उसकी आंखों में एक अजीब सा खौफ झलक आया। सरसराती सी आवाज़ में बोली, और उस लड़की से तुम्हें इश्क हो गया होगा। इश्क शायद बेसबब नहीं हुआ था। मैंने कहा, मैं जिस आइडियल के शहर में गिरफ्तार था वो बड़ी हद तक उसका अक्स थी। वो तुम जैसी नहीं थी, लेकिन तुम्हारी बहुत सी खुसूसियात उसमें पाई जाती थी। वो मेरा नौजवानी का दौर था। मुझे वही अपना आइडिया लगी और मेरे दिल में उसी की तस्वीर नक्श हो गई। जहन और हवास पर वही छा गई और कुछ इस तरह छा गई कि फिर कभी उसका तसव्वुर जहन से निकला ही नहीं। हालांकि उसके बाद जिंदगी में कई ऐसे मोड़ आए जब मुझे उसको भूल जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। उसकी शादी भी दूसरी जगह हो गई। उसने किसी को यह भी बताया था कि वो तो दरअसल मुझसे दिल लगी कर रही थी और उसे मुझसे इश्क विश्क कुछ नहीं था। फिर उस फैमिली पर सवाल आ गया। लड़की को शादी को कुछ अरसा बाद ही तलाक हो गई। एक तवील अरसे बाद एक छोटे से फ्लैट में उससे मुलाकात हुई। उसे नहीं मालूम था कि मैं उसके पास आ रहा था, लेकिन जब मैं वहां पहुंचा तो मेरी तस्वीर सीने से लगाए रो रही थी। उसे एहसास हो चुका था कि धोखा उसने मुझे नहीं अपने आप को दिया था। दर हकीकत वो मुझसे मोहब्बत करती थी। मैं गहरी सांस लेकर जरा खामोश हुआ तो वो फीकी सी मुस्कुराहट के साथ बोली, खासी अफसानवी सी दास्तान है। अफसाना तो मुफ्त में बदनाम है। इंसान की जिंदगी हर दौर में अफसाने से ज्यादा अफसानवी रही है। बहरहाल अब ये कहानी एक अजीब टकर पर है। वो लड़की खुद अजीती में मुब्तला है, अपने आप को सजा दे रही है। मैंने उसे मुआफ कर दिया है, लेकिन वो खुद को मुआफ नहीं करती। वो मुझसे शादी के लिए तैयार नहीं होती और ना ही खुद किसी और से शादी करती है। शादी करना तो दूर की बात, वो किसी और मर्द की तरफ दिलचस्पी की नज़र से देखती तक नहीं। मेरा मसला यह है कि मेरे जहन पर जो नक्श बन चुका है वो मिटता नहीं। मैं उसकी तलब से आज़ाद नहीं होता। उसने मेरे हाथ नहायत आहिस्तगी से अपने कंधों से हटाए और उसी तरह ख्वाब के आलम में नहायत आहिस्तगी से चलती हुई एक कुर्सी तक पहुंची। वो कुछ उस तरह कुर्सी पर बैठ गई थी कोई अब उसकी टांगों में भी अपना वजन सहारने की ताकत न रही हो। उसका सर पसमर्दगी से झुका हुआ था। मैं उसके करीब ही जा खड़ा हुआ। मेरी आंखें सुलग रही थी। एक तवील लम्हे के बाद उसने सर उठाकर मेरी तरफ देखा और बैठी बैठी सी आवाज में बोली, अब तुम जिंदगी यूं ही गुजार दोगे? मुझे मालूम नहीं, मैंने बेबसी से कहा। कल क्या हो, कौन क्या कर गुजरे, इस सिलसिले में कोई भी यकीन से नहीं कह सकता। मैं एक मुहूम सी उम्मीद का कैदी हूँ, जिसे शायद उम्मीद कहना भी गलत है। एक लाहासिल इंतजार में मुब्तला हूँ जो शायद किसी की नज़र में इंतजार भी नहीं, महज एक हमाकत हो। इसका मतलब है मैंने एक शराब का ताक़ुब किया था। वो खुद कलामी किसी अंदाज में बोली, नहीं शायद। मैं उसके करीब बैठना चाहता था, उसका हाथ थाम कर अपनी सुलगती आंखों से लगाना चाहता था, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सका। मैं सिर्फ मुजरिम की तरह उसके करीब खड़ा रहा। फिर मैंने आहिस्तगी से कहा, बाज नहायत सादा से शेर कितने पुरअसर, कितने बमानी और कैसे हस्बे हाल लगते हैं। मैंने खुद इस्तज़ाही के से अंदाज में हंसने की कोशिश की। ये बात मैं कह रहा हूँ हालांकि मैं शेर व अदब का कोई ख़ास शौक़ रखने वाला शख्स नहीं हूँ। मसलन, उसने पलकें झपकाए बगैर पूछा, मसलन ये कि जिंदगी से यही गिला है मुझे, जिंदगी से यही गिला है मुझे, तू बहुत देर से मिला है मुझे। मेरे हाल की तशरीह इनसे बेहतर अल्फाज में नहीं हो सकती। वो जो एक लड़की मेरा आइडियल हुआ करती थी वो शायद तुम ही थी, लेकिन जब तुम नहीं मिली और तुमसे मिलते जुलते और साफ रखने वाली एक लड़की सामने आई तो दिल ने उसी को सब कुछ समझ लिया। वैसे भी उस वक्त तक ये बात अकल में आ चुकी थी कि आइडियल अपनी मुकम्मल शक्ल में नहीं मिला करते। मैं कुछ ऐसा महसूस करता हूँ जैसे मेरे दिल का इस लड़की से कोई वादा है, मेरी उससे कोई कमिटमेंट है। मैं अपने आप को उसका इंतज़ार करने पर मजबूर पाता हूँ। ख्वाह ये इंतज़ार ही रहे? उसने पूछा। हाँ, ख्वाह ये इंतज़ार ही रहे, मैंने गैर मुतज़लज़ल लहजे में जवाब दिया।
अफजल चौधरी, तुम वाकई ख्वाबों की दुनिया के आदमी हो। वो तवील सांस लेकर थके थके लहजे में बोली। यकीन नहीं आता कि मैं खुली आंखों से तुम्हें देख रही हूँ और आज के दौर में तुमसे बात कर रही हूँ, लेकिन साथ ही मैं ये भी कहूँगी कि जब तुम नहायत मफलूकुल हाली में पहली बार मेरे सामने आए थे और तुमने घोड़े सुधाने का काम संभाला था, मुझे तब ही एहसास हो गया था कि तुम ख्वाबों की दुनिया के आदमी हो और मुझे शायद ख्वाबों ही की दुनिया के किसी शख्स की तलाश थी, जिसकी वजह से आज मैं यहाँ तक आई हूँ। और हवा में किसी गैर मरई चीज़ को देखते हुए मुस्कुराई, कैसी अजीब बात है। हम दोनों को एक दूसरे की तलाश थी, हम दोनों ने एक दूसरे को पा भी लिया, मगर इस खुशकिस्मती के बावजूद हम एक नहीं हो सकते, क्योंकि बीच में एक लाहासिल इश्क आन खड़ा हुआ है। लेकिन खैर कोई बात नहीं, तुम अगर मर्द होकर ना मालूम मुद्दत तक इंतजार कर सकते हो तो मैं औरत होकर इंतजार क्यों नहीं कर सकती। औरत तो वैसे भी शायद इंतजार ही का दूसरा नाम है। तुम उस लड़की की यहाँ का इंतजार करो, मैं तुम्हारा इंतजार करती हूँ। देखते हैं किसको किसकी रफाकत नसीब होती है। उसके लहजे में एक ऐसे अज़म की झलक थी जिसने मुझे खौफ सता कर दिया। मैंने हड़बड़ा कर एक बार फिर उसके कंधे पर हाथ रख दिया। अब उसके वजूद में पहले की तरह इर्ताश नहीं था। वो एक बार फिर एक मजबूत चट्टान का रूप धार चुकी थी। देखो, मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से तुम अपनी जिंदगी खराब करो, इसे पंचर बनाओ, इसकी खूबसूरतियों और लज्जतों से महरूम रहो। मैं अपने आप को तुम्हारा मुजरिम महसूस करूंगा। मैंने जल्दी से कहा, तुम्हारे पास इसका क्या हल है? उसे गहरी नजर से मेरी तरफ देखा। अब उसका लहजा सर्दमहरी की हद तक पुरसकून था। वो रहीम गुल, मैं थूक निकला, वो शायद तुम्हारे लिए जिंदगी तहज देगा, तुम्हारे इंतजार में बर्बाद हो जाएगा। हम सबको एक दूसरे के इंतजार में बर्बाद हो जाने दो। हमारी तरह इश्क करने वालों का यही अंजाम होता है। वो खुद इस्तेज़ाई के अंदाज में हंस कर बोली, मैं भला इसके लिए क्या कर सकती हूँ? मैं कह तो चुका हूँ, तुम मुझसे शादी कर लो। मैंने हिचकिचाते हुए कहा, बेहुदा बातें मत करो, तुमने दीवानों वाला इश्क किया है, मुझे ऐसे तजुर्बे से गुजर चुके हो। कम से कम तुम तो मुझे ऐसा मशवरा मत दो। हम जैसे लोग महज शादी बराए शादी नहीं कर सकते। हमारे नज़दीक ये भी दिल का मामला है, और दिल का मामला बिजली के तारों की तरह तो नहीं है कि उस साकट में करंट नहीं है तो दूसरी साकट में प्लग लगा दो। दिल की तारों तो उसी साकट से जाकर जुड़ेंगी जो खास तौर पर उसी के लिए बना है, और वहीं से उसकी जिंदगी का करंट मिलेगा। फिर एक लम्हे के तवक्कुफ से बोली, रहीम कुल एक आम आदमी है, लेकिन उसे भी इंतजार की आग में जलने दो। अगर वो साबित कदम रहा तो शायद वो भी खास आदमी बन जाए। शायद उसकी भी समझ में आ जाए कि इश्क दर हकीकत क्या होता है। शायद उसे भी मालूम हो जाए कि खुद सोख्तगी की लज्जत क्या होती है। मैं खामोश रहा। उसने सर को खफीफ सा झटका दिया, फिर अपने रेशमी चमकीले बालों में उंगलियां फेरते हुए बोली, अच्छा छोड़ो, इन बड़ी बड़ी और गहरी गहरी बातों को तो रहने दो। तुम मुझे एक छोटी सी सती सी बात बता दो। मैं शायद इस लम्हे खुद को एक स्कूल गर्ल महसूस कर रही हूँ और तुमसे वैसा ही एक सवाल पूछना चाहती हूँ जो 15-16 साल के स्कूल गर्ल चोरी चोरी अपनी तरफ देखने वाले किसी लड़के से पूछ सकती है। कैसा सवाल? यही कि क्या मैं तुम्हें अच्छी लगती हूँ? इस सवाल का जवाब शायद कोई नोखेज लड़का नहायत आसानी से दे जाता, लेकिन मेरे पास उसका जवाब देने के लिए मौजूद अल्फाज नहीं है, क्योंकि मैं तुम्हें बता नहीं सकता कि तुम मुझे कितनी अच्छी लगती हो। ये जानकर खुद मेरी नज़र में अपनी कदर कीमत न जाने कितनी बढ़ गई है कि तुम जैसी लड़की मुझे मोहब्बत के काबिल समझती है। बस अब इन सारी छोड़ो। वो अपने मरमरी हाथ को खफीफ सा झटका देकर बोली, अब तुम तो मुझे सिर्फ उस लड़की का नाम बता दो जिसके इंतजार की सूली पर तुम मसलूब हो। उसका नाम? मुझे एकदम ही कमरे में घुटन महसूस होने लगी। मैंने टाई की गिरा ढीली कर ली। मैं कहना चाहता था कि मैं उस लड़की का नाम उसे नहीं बता सकता, लेकिन ये कहने की हिम्मत मैं अपने अंदर नहीं पा रहा था। मुझे ये कहने की जरूरत भी नहीं पड़ी। वो जो कुछ देर पहले मैंने कहा था कि जिंदगी अफसाने से ज्यादा अफसानवी चीज है, वो यकीनन गलत नहीं था। ऐन उस लम्हे जब राहिला का नाम मेरी जुबान पर अटका हुआ था और मैं पूरी कोशिश कर रहा था कि जरताज के सामने वो नाम मेरी जुबान से फिसल न जाए, दरवाजा नहायत आहिस्तगी से खुला और एक स्याह पोश ने अंदर कदम रखा। वो राहिला थी। मुझे अपनी आंखों पर यकीन न आया। ऐन उसी लम्हे उसका पहुंचना किसी तरह मुमकिन था। उसे उस वक्त इस्लामाबाद या लाहौर में होना चाहिए था। उसने अपनी आमद की इतला भी नहीं दी थी। मैं एक टुक उसकी तरफ देखे जा रहा था। गो मुझे एहसास था कि मैं उस वक्त कुर्सी पर बैठी जरताज के करीब खड़ा था और मेरा हाथ उसके कंधे पर था, लेकिन मैं अपनी जगह से हरकत ही न कर सका। अपना हाथ भी उसके कंधे से न हटा सका। राहिला अपने मखसूस हुलिये में थी, यानी एक नफीस किस्म का स्याह बुरका, आंखों पर बड़ा सा तरीक चश्मा और चेहरे का बाकी हिस्सा भी स्याह निकाब में लिपटा हुआ। वो मेरी मेज के सामने पहुंचकर एक लम्हे के लिए खड़ी रही। मैं उसे बैठने के लिए भी ना कह सका। मैं अभी तक भी यकीनी की धुन से बाहर नहीं आ सका था। मुझे शुबा था कि मेरा तखय्युल मेरे साथ शरारत कर रहा था। मैंने अभी राहिला के बारे में भी सोचा था और बहुत शिद्दत से सोचा था। मैं जब भी उसके बारे में सोचता था शिद्दत से ही सोचता था। शायद ये सोच की शिद्दत ही कि कोई करिश्मा साजी थी कि मैं राहिला को कमरे में दाखिल होते देख रहा था। यह महज मेरी नज़र का धोखा था। आखिरकार नकाब के नीचे से राहिला की मध्यम आवाज़ उभरी, शायद गलत वक्त पर आ गई हूँ मैं।
مجھے اطلاع دے کر آنا چاہیے تھا، معافی چاہتی ہوں، میں پھر کسی وقت آ جاؤں گی۔ مجھے اطلاع دے کر آنا چاہیے تھا، معافی چاہتی ہوں، میں پھر کسی وقت آ جاؤں گی۔ اس کا لہجہ پروکار تھا اور پروکار انداز میں ہی وہ واپس جانے کے لیے مڑی۔ تب مجھے یقین کرنا پڑا کہ میں خواب نہیں دیکھ رہا تھا اور نہ ہی وہ میرے تخیل کی کرشمہ سازی تھی۔ رک جاؤ راحیلہ، میں نے زرتاج کے کندھے سے ہاتھ ہٹا کر اپنی کرسی کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، تمہارے آنے کا اس سے زیادہ صحیح وقت شاید کوئی ہو ہی نہیں سکتا تھا، تاہم اس وقت تمہاری آمد میرے لیے حیران کن ضرور رہی ہے۔ میں اپنی کرسی پر تقریباً ڈھیر ہو گیا۔ زرتاج اپنی جگہ ساکت بیٹھی تھی اور دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے میں پھنسائے ایک ٹک راحیلہ کی طرف دیکھی جا رہی تھی۔ راحیلہ نہایت تازگی سے گھومی۔ تاریک چشمے کی وجہ سے یہ نہایت مشکل تھا کہ وہ کس طرف دیکھ رہی تھی، لیکن اس کا رخ میری طرف تھا۔ زرتاج کو اس نے گویا بالکل نظر انداز کر دیا تھا۔ زرتاج بالکل پرسکون بیٹھی تھی۔ اس نے کسی قسم کی کھسیاٹ، گھبراہٹ یا اضطراب کا مظاہرہ نہیں کیا تھا۔ کیا میں واقعی رک جاؤں؟ راحیلہ کی دھیمی آواز ابھری۔ ہاں، اس میں اتنے پراسرار لہجے میں پوچھنے کی کیا بات ہے؟ میں اب جھٹکے سے سمجھ چکا تھا۔ میں نے اسے اپنے مقابل بیٹھنے کا اشارہ کیا، جبکہ زرتاج میرے دائیں ہاتھ پر بیٹھی تھی۔ کیا میں واقعی بیٹھ جاؤں؟ راحیلہ کے لہجے میں طنز ہرگز نہیں تھا۔ وہ بڑی شیریں لہجے میں بول رہی تھی، مگر طنز کے اظہار کے لیے یہ الفاظ ہی کافی تھے۔ ہاں بیٹھ جا، میں نے کھنکار کا گلا صاف کرتے ہوئے کہا، اور اگر تمہیں بیٹھنے کی عادت نہیں ہے تو چمگادڑ کی طرح چھت میں الٹی لٹک جائے۔ یہ وہ اصل لہجہ تھا جس میں ہم اکثر ایک دوسرے سے بات کرنے کے عادی تھے۔ خلاف توقع اس نے کوئی منہ توڑ جواب دینے کی کوشش نہیں کی اور خاموشی سے بیٹھ گئی۔ عام حالات میں وہ کسی کی موجودگی میں اپنے چہرے سے نقاب نہیں ہٹاتی تھی، خصوصاً کسی اجنبی کی موجودگی میں تو وہ بہت ہی محتاط رہتی تھی کہ وہ اس کے چہرے کی جھلک نہ دیکھ پائے۔ اس کی وجہ یہ نہیں تھی کہ وہ کسی قسم کے احساس کمتری میں مبتلا تھی، بلکہ وہ محض اس لیے یہ احتیاط کرتی تھی کہ کوئی اس کا چہرہ دیکھ کر حیرت میں مبتلا نہ ہو جائے اور الٹے سیدھے سوالات نہ کرنے لگے۔ لیکن اس وقت اس نے نہایت اطمینان سے نہ صرف نقاب پورے چہرے سے ہٹا دیا، بلکہ تاریک چشمے میں اتار کر میز پر رکھ دیا اور کرسی کے کپچھے سے ٹیک لگا کر میری طرف دیکھتے ہوئے مسکرانے لگی۔ شاید وہ مجھے بتانا چاہتی تھی کہ وہ ایک غیر معمولی طور پر خوبصورت لڑکی کو بھی میرے پاس دیکھ کر احساس کمتری یا حسد و رقابت کا شکار نہیں تھی۔ حالانکہ اسے یہ جتانے کی ضرورت نہیں تھی۔ میں نے ایک نظر زرتاج کی طرف دیکھا، وہ بھی ایک ہی خدا کی بندی تھی۔ راحیلہ کا عجوبہ روزگار چہرہ دیکھ کر بھی اس کے چہرے پر حیرت کا خفیف سا تاثر بھی نہیں ابھرا تھا۔ وہ بس گہری نظر سے اس کا جائزہ لیے جا رہی تھی۔ اس کی نظر مشاہداتی تھی، لیکن اس کا ذہن شاید راحیلہ کے چہرے سے زیادہ اس سوال میں الجھا ہوا تھا کہ وہ کون تھی، اس کے اور میرے تعلق کی نوعیت کیا تھی۔ اس کے خیال میں شاید راحیلہ کے چہرے کے بارے میں جاننے سے زیادہ ان سوالوں کا جواب حاصل کرنا اہم تھا۔ یہ تم اچانک کیسے نازل ہوگی؟ کیا تمہیں ٹیلی پیتھی کے ذریعے کوئی اشارہ موصول ہوا تھا؟ میں نے پوچھا۔ میں بہت سخت جذباتی کشیدگی سے گزرا تھا اور ابھی مکمل طور پر اس سے آزاد نہیں ہوا تھا، لیکن میں ماحول کے بوجھل پن کو کم کرنے کی کوشش کرنا چاہتا تھا۔ مجھے اپنے اچانک نازل ہونے پر بہت افسوس ہے، راحیلہ گہری سنجیدگی سے بولی، لیکن اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ نفیس صاحب نے اچانک مجھے حکم دیا، ٹیلی فون کرنے کی بھی مہلت نہیں دی، مجھے آنا پڑا۔ ایک فلائٹ تیار تھی، یوں سمجھو کہ مجھے گرتے پڑتے وہ پکڑنی پڑی۔ اتنی وضاحتیں کرنے اور اپنے اچانک آنے پر اتنی صفائی پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تم تو یکا یک بہت ہی مہذب نظر آنے لگی ہو۔ کیا لکھنؤ کی تہذیب سے تمہارا کوئی تعلق نکل آیا ہے؟ میں نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، تہذیب تو شاید مجھے کسی بھی علاقے کی چھو کر نہیں گزری، لیکن میں بہرحال انسان ہوں اور ابھی میں زمانہ غار تک واپس نہیں پہنچی، اس لیے کچھ باتوں کا خیال تو رکھنا پڑتا ہے، راحیلہ نے شائستگی سے جواب دیا۔ زرتاج شاید اب تک صرف تجسس سے مجبور ہو کر وہاں بیٹھی رہی تھی، ورنہ یوں چند لمحے تک بھی دو افراد کا اسے نظر انداز کر کے باتیں کیے جانا یقیناً اس کے لیے ناقابل برداشت ہوتا۔ اب شاید اس نے تجسس کو بھی ذہن سے جھٹک دیا اور اچانک ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ اچھا افضل، میں اب چلتی ہوں۔ وہ پرسکون لہجے میں بولی۔ نہیں، تم کہیں نہیں جا رہی ہو، آرام سے بیٹھ جاؤ، میں نے باروب لہجے میں کہا۔ زرتاج نے میرا مان رکھ لیا، وہ مربیانہ سے انداز میں مسکرائی اور دوبارہ بیٹھ گئی۔ میں نے راحیلہ کو مخاطب کیا، میں جب ریڈ ڈاٹ سے منہ چھپا کر یا یوں کہو کہ خواہ مخواہ ہی منہ اٹھا کر ادھر ادھر دوڑا پھر رہا تھا اور نہ جانے کہاں کہاں جا پہنچا تھا۔ اس دوران میری ملاقات ایک زمیندار خاتون سے ہوئی تھی، میں نے تم سے ان کا تذکرہ کیا تھا۔ ہاں مجھے یاد ہے۔ راحیلہ نے اس بات میں سر ہلایا اور مسکراتے ہوئے زرتاج کی طرف دیکھا۔ میں سمجھ گئی، یہ یقیناً زرتاج نگر کی زرتاج ہے۔ اس نے ذرا آگے جھک کر میز کے اوپر سے مسافے کے لیے زرتاج کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ زرتاج نے کرسی پر ذرا آگے کھسک کر اس کا ہاتھ تو تھام لیا، لیکن میری طرف دیکھ کر بھوئے اچکاتے ہوئے بولی، کاش میں بھی کسی اشارے کی مدد سے ان خاتون کو پہچان سکتی۔ تم انہیں کسی اشارے کی مدد سے بھی نہیں پہچان سکتی تھی، کیونکہ تمہارے سامنے کبھی ان کا ذکر نہیں ہوا۔ میں نے کہا، یہ میری تم سے بھی بڑی محسن اور مہربان ہے، ان دوستوں میں سے ایک ہیں جو زندگی کا حاصل ہوتے ہیں۔ میں اپنی دولت کو کوئی قابل ذکر چیز نہیں سمجھتا۔ اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ میں نے زندگی میں کیا کیا تو میں یہ کہوں گا کہ میں نے چند دوست کمائے ہیں۔ دولت تو دنیا میں بہت سے لوگ کماتے ہیں، لیکن جو جتنی زیادہ دولت کماتا ہے عام طور پر وہ اتنا ہی تنہا ہوتا ہے۔ اس کے گرد لوگوں کا ایک ہجوم ہوتا ہے، مگر وہ سب اس کے ساتھ کسی نہ کسی غرض کی ڈور سے بندھے ہوتے ہیں۔ میرے ساتھ جو لوگ ہیں وہ کسی غرض کی ڈور سے نہیں بندھے ہیں،
راحیلہ کا ہاتھ بدستور زرتاج کے ہاتھ میں تھا۔ دونوں خواتین بظاہر ریشم مگر در حقیقت فولاد تھیں۔ اس وقت گویا فولاد کی گرفت میں تھا۔ زرتاج میری طرف دیکھتے ہوئے اور عجیب مشفقانہ سے انداز میں مسکراتے ہوئے بولی، تم نے اتنی لمبی تقریر کر دی لیکن خاتون کا نام نہیں بتایا۔ ویسے میں سن چکی ہوں تم نے انہیں راحیلہ کے نام سے مخاطب کیا تھا، درست ہے نا؟ ہاں، ان کا نام راحیلہ ہی ہے۔ پھر میں نے راحیلہ کو چھیڑنے کے لیے کہا، بڑا دقیانوسی سا نام ہے اور یہ خود بھی اس وقت تمہیں دقیانوسی ہی لگ رہی ہوگی۔ نہیں، زرتاج کی نظر راحیلہ کے چہرے پر گڑ گئی۔ میں ظاہری چیزوں سے دھوکہ کھانے والی نہیں ہوں۔ وہ راحیلہ کا چہرہ دیکھ کر نہ تو چونکی تھی، نہ حیرت زدہ نظر آئی تھی اور نہ ہی اس نے اس سلسلے میں کوئی سوال کیا تھا۔ تاہم اس نے آہستگی سے راحیلہ کا ہاتھ چھوڑ دیا تھا۔ راحیلہ گویا زرتاج کی غلط فہمی دور کرنے کی غرض سے بولی، آپ افضل کی باتوں پر مت چاہیے گا، یہ خوش فہم انسان ہے، ہر چیز کے بارے میں خوش فہمی میں رہتا ہے۔ ہم کچھ لوگ اس کے دوست ضرور ہیں مگر کچھ ایسے زیادہ جانبدار بھی نہیں ہیں۔ ہم بھی اس کے ساتھ کسی نہ کسی غرض کی ڈور سے بندھے ہوئے ہیں۔ ہم اسے مروانے کی بھی حسب توفیق کوشش کرتے رہتے ہیں مگر یہ بڑا خوش قسمت ہے، ہر بار بچ جاتا ہے۔ زرتاج ایک بار پھر اس مربیانہ سے انداز میں دھیرے سے ہنس دی، گویا کسی بچے نے اس سے مذاق کیا ہو اور وہ اس مذاق کی حقیقت کو خود سمجھتی ہو۔ تاہم اس نے اس پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ راحیلہ کی سنجیدگی میں کوئی فرق نہیں آیا۔ زرتاج ایک بار پھر اٹھتے ہوئے بولی، بھائی اب تو میں واقعی چاہ رہی ہوں، مجھے کچھ ٹیلی فونز کال کرنی ہے، تم بھی اطمینان سے بات چیت کرو، فارغ وقت میں پھر ملاقات رہے گی۔ بلکہ ہو سکے تو تم اور راحیلہ رات کا کھانا میرے ساتھ کھاؤ، ہوٹل تمہارا صحیح لیکن میزبانی کا موقع مجھے دے دو۔ اس سے پہلے کہ میں کوئی جواب دیتا، راحیلہ بولی، میں آپ کی اس محبت اور نوازش کے لیے بے حد شکر گزار ہوں، لیکن اس لیے معذرت چاہوں گا کہ میں بہت کم وقت کے لیے کراچی آئی ہوں اور مجھے بہت سے کام نپٹانے ہیں۔ رسمی انداز میں اطمینان سے بیٹھ کر کھانا کھانے کا موقع مجھے شاید ہی مل سکے۔ مجھے آج رات ہی 12 بجے کی فلائٹ سے واپس جانا ہے۔ اوہ، زرتاج نے کسی خاص افسوس کے بغیر کہا، خیر زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی، تب شاید آپ کے پاس وقت بھی ہو، پھر ضرور ساتھ بیٹھیں گے اور ایک دوسرے کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ ضرور ضرور، راحیلہ نے سر ہلایا۔ اس بار اس کا انداز بزرگانہ تھا۔ دونوں نے ایک بار پھر مضبوطی سے مصافحہ کیا اور زرتاج رخصت ہوگی۔ راحیلہ ہونٹوں پر خفیف سے مسکراہٹ لیے چند لمحے خاموشی سے میری طرف دیکھتی رہی، پھر سنجیدگی سے بولی، مجھے واقعی بڑا افسوس ہے، تم نے نہ جانے کتنی محنت سے لڑکی پر ڈورے ڈالے اور میں نے بیچ میں آ کر رنگ میں بھنگ ڈال دیا۔ لفنگوں والی گفتگو مت کرو، میں نے آج تک کسی لڑکی پر ڈورے نہیں ڈالے۔ میں نے کہا، ہاں، راحیلہ گویا تسی کرتے ہوئے بولی، تمہیں ڈور ڈالنے کی ضرورت ہی کہاں پڑتی ہے، لڑکیاں بیچاری خود ہی کچی ڈور سے بندھی کھینچی چلی آتی ہیں۔ اب میں ایسا ہیرو بھی نہیں ہوں، تم کیوں ہر وقت مجھے پلے بوائے بنانے پر تلی رہتی ہو؟ میں نے ملائمت سے پوچھا، مجھے بنانے کی کیا ضرورت ہے، تم تو بنے بنائے ہو، بلکہ تم تو ہو ہی پلے بوائے سے بھی بڑھ کر کوئی چیز ہو۔ وہ کندھے اچکا کر بولی۔ میں ٹھنڈی سانس لے کر رہ گیا، تمہاری سوئی اس ریکارڈر پر اٹکی رہتی ہے۔ میں زرتاج پر ڈورے نہیں ڈال رہا تھا بلکہ ایک بہت الجھی ہوئی ڈور کو سلجھانے کی کوشش کر رہا تھا، جو ڈورے ڈالنے سے زیادہ مشکل کام ہے۔ ویسے بھی زرتاج اتنی معمولی لڑکی نہیں ہے کہ اس پر ڈورے ڈالنے جیسی عامیانہ حرکت کی جا سکے۔ وہ تو خیر میں نے دیکھ لیا ہے، خاصی ملکہ عالم قسم کی چیز ہے، لیکن ڈورے تو بہرحال ملکہ پر بھی ڈالے جا سکتے ہیں۔ فرق صرف یہ ہے کہ اس کے معاملے میں ذرا سلیقہ درکار ہوتا ہے اور اپنی اوقات بھی دیکھنی ہوتی ہے۔ وہ ایک لمحے کے لیے خاموش ہوئی، پھر پہلو بدلتی ہوئی بولی، ان سے تفتیش سے اندازہ ہوا ہے کہ کچھ دوسرے، چلو چھوڑو ان باتوں کو، نفیس صاحب نے مجھے تمہاری وجہ سے یہاں بھیجا ہے۔ اس نے میرے سوال کا جواب کچھ اس طرح دیا کہ میرے لیے اور بہت سے سوالات کا دروازہ کھل گیا۔ میری وجہ سے؟ میں نے حیرت سے کہا، میں نے کیا کیا ہے؟ تم کچھ نہ کچھ تو کرتے ہی رہتے ہو، اگر ارادتاً نہیں کرتے تو تم سے سرزد ہو جاتا ہے۔ وہ مسکرائی۔ اب تمہاری وجہ سے یہاں جزیرے پر قاسم بجلی کے دونوں بیٹے اور منشیات کا بہت بڑا اسٹاک پکڑا گیا ہے۔ قاسم بجلی ڈرگ مافیا کے ان خاص مقامی آدمیوں میں سے ایک تھا جن پر مرکزی حکومت ایک عرصے سے ہاتھ ڈالنا چاہتی تھی، لیکن جب بھی اس پر ہاتھ ڈالا گیا، ہمارے بےہودہ سرکاری طریقہ کار اور کرپٹ افسروں کی وجہ سے وہ کبھی مضبوط گرفت میں نہ آ سکا۔ اس پر ہمیشہ کچا ہاتھ ہی پڑا اور وہ چکنی مچھلی کی طرح پھسل کر نکل گیا۔ حالانکہ نارکوٹکس بورڈ کی ایک خاص فہرست میں اس کا نام شامل تھا۔ اس کے مرنے پر شاید کئی محکموں کے کئی افسروں نے سکھ کی سانس لی تھی، کیونکہ انہیں یہ بھی معلوم تھا کہ قاسم بجلی کے مرنے سے ڈرگ مافیا کو کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ اس کے دونوں بیٹے اس کے جانشین تھے اور اس کی زندگی میں بھی بیشتر کاروبار ہی چلا رہے تھے، لیکن وہ زیادہ تر ملک سے باہر رہتے تھے۔ کچھ دیانتدار لیکن کامچور افسروں کو امید تھی کہ باپ کی موت کے بعد وہ دونوں پاکستان آنے کی زحمت ہی نہیں کریں گے، لیکن وہ نہ صرف آ گئے بلکہ تمہاری وجہ سے پکڑے بھی گئے۔ اس قسم کی بعض بڑی مچھلیوں کو حکومت بادل نخواستہ پکڑ تو لیتی ہے، لیکن اس کی حالت یہی رہتی ہے گویا کوئی ناگہانی مصیبت اس کے گلے پڑ گئی ہے۔ آئندہ پالیسی یہ رہے گی کہ اس طرح کے بیشتر لوگوں کو امریکہ کے سپرد کر کے جان چھڑانے کی کوشش کی جائے گی۔ اس قسم کے معاملات کو وفاقی حکومت خود ہینڈل کر رہی ہے، اس لیے راحیل اور شرجیل کو بھی فوری طور پر ایک خصوصی طیارے کے ذریعے اسلام آباد پہنچا دیا گیا ہے۔ وہ ایک لمحے کے لیے خاموش ہوئی، پھر پہلو بدلتے ہوئے بولی، ان سے تفتیش سے اندازہ ہوا ہے کہ اور کچھ دوسرے ذرائع سے بھی خبر ملی ہے کہ ڈرگ مافیا جزیرے پر گڑبڑ کرانے کی کوشش کرے گی۔ جزیرے کی صورتحال کو خراب کرنا کچھ زیادہ مشکل نہیں۔ تشویش کی بات یہ ہے کہ جزیرے کے آس پاس کچھ اہم دفاعی تنصیبات بھی موجود ہیں۔ وہ خاموش ہو گئی۔
मैं अब भी नहीं समझ सका कि तुम इस सिलसिले में क्या करोगी। कुछ भी नहीं, वो इत्मीनान से बोली। मैं भला इस सिलसिले में क्या कर सकती हूँ? मैं तो इस वक्त सिर्फ कोरियर यानी कासिद या प्याम्बर के फराइज अंजाम दे रही हूँ। उसने मेज पर रखे हुए अपने खूबसूरत चर्मी बैग की तरफ इशारा किया जो कुछ ज्यादा ही ब्रीफ था और सरसरी नजर में ब्रीफ केस के बजाय पर्स मालूम होता था। इसमें कुछ अफसरों के लिए कुछ जरूरी हदायत हैं और कुछ अफसरों के फौरी तबादले के अहकामात हैं। इससे क्या होगा? मैंने जानना चाहा। ये तो नफीस साहब ही बेहतर जानते होंगे। वो कंधे उचकाकर बोली, बहरहाल मेरे ख्याल में इससे जजीरे की सूरत हाल को कंट्रोल रखने और दिफाई तनसीबात को किसी मुतवक्का खतरे से बचाने में मदद मिलेगी। नफीस साहब को इस काम के लिए कोई और आदमी नहीं मिला था? मैंने कदरे हैरत से पूछा। या हम किसी और जरिए से ये कागजात नहीं भिजवा सकते थे? भिजवा तो सकते होंगे, आदमियों की उनके पास क्या कमी है, और तरीके भी बहुत से हो सकते थे, लेकिन उन्होंने मुझे भेजने ही में मसलहत समझी होगी। हम फिलहाल उनके चेले बने हुए हैं। मैं इस किस्म के छोटे मोटे कामों से इनकार भी नहीं कर सकती। हमें इस किस्म के कामों से इनकार करना भी नहीं चाहिए। राहिला बोली, वो तो ठीक है, जब इन लोगों को कोई मजबूरी लाहक हो तब तो इनके काम आने में कोई हर्ज नहीं। नफीसा वाकई अच्छे आदमी हैं। वो खुद और उनके इर्द गिर्द जो आदमी मौजूद हैं वो दयानतदार हैं, करप्ट नहीं है। मुल्की मफादात के लिए अपनी समझ बूझ के मुताबिक बेलोस तरीके से काम कर रहे हैं। उन सब बातों के बावजूद अब मैं उन लोगों से ताल्लुक तारी में मोहतात होना चाहता हूँ। मेरे ख्याल में उन्हें भी तकरीबन इन्हीं लोगों में शुमार किया जा सकता है जिनके बारे में कहा जा सकता है कि उनकी न दोस्ती अच्छी न दुश्मनी अच्छी। मैंने इकले में तवक्कुफ किया। राहिला खामोश रही तो मैंने सिलसिला कलाम जोड़ा। रेड डॉट वाला मसला तकरीबन हल हो चुका है। सिर्फ डॉक्टर बर्नार्ड और आसेबी आंखों वाली उस औरत की तलाश जारी है। अगर हमारे खुफिया इदारे उन्हें मुल्क से निकल जाने से रोकने में कामयाब रहे तो उम्मीद है वो भी कभी ना कभी हमारे हत्थे चढ़ ही जाएंगे। बहरहाल अब हमें नफीस साहब के हल्का असर से बाहर आने की कोशिश शुरू कर देनी चाहिए। हमें आइंदा ज्यादा गंभीर मामलात में उलझने से भी बचना चाहिए। रेड डॉट वाला तजुर्बा हमारे लिए खासा सबक आमूज था, बशर्ते कि हम उससे सबक हासिल करने की कोशिश करें।